बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों को ब्लड प्रेशर के पूरी डिटेल के बारे में बताना चाहता हूं और इस तरह की इंफॉर्मेशन की जानकारी करने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। हाई ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर, इसमें अलामात, वजूहात और ट्रीटमेंट के बारे में भी बताऊंगा। हाई ब्लड प्रेशर में कौन सी ट्रीटमेंट करनी चाहिए और लो ब्लड प्रेशर में कौन सी ट्रीटमेंट हमें करनी चाहिए। जी दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप दोस्त इस वीडियो को पूरा देखेंगे और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपने ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रख सकते हैं। जी दोस्तों, आजकल लाइफस्टाइल में कुछ इस तरह देखने को मिलता है, हर एक दूसरा शख्स हाई ब्लड प्रेशर के मर्ज में मुब्तला है। ज़्यादातर हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों को ही परेशानी का सामना होना पड़ता है। जी दोस्तों, जब भी हम डॉक्टर हजरात के पास जाते हैं वो दो ही रेशो बताता है। नंबर 1 पर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, नंबर 2 पर डायसिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो ये दो रेशो डॉक्टर हजरात मरीजों के ख़ास तौर पर नुस्खे के एक सीट पर लिखते हैं। जी दोस्तों, इन दो रेशो के दरमियान जो फ़र्क होगा 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी का होगा। इसे पल्स प्रेशर भी कह सकते हैं। मज़ीद दोस्तों, अब हम ये जानेंगे कि ब्लड प्रेशर का जो प्रेशर होता है ये किस तरह अमल में आता है, किस वजूहात की वजह से ये प्रेशर हमारा बढ़ता है जो हमारे जिस्म के ऊपर असरअंदाज होता है और हमें इस जैसी मर्ज में मुब्तला करता है। इस तरह अगर हाई ब्लड प्रेशर हो जाए तो हमारे जिस्म के असरात कौन से मुरतब होंगे, अगर लो ब्लड प्रेशर हो जाए तो हमारे जिस्म पर क्या असरअंदाज होगा। जी दोस्तों, इस फंक्शन का दारोमदार दिल पर होता है। जब दिल खून पंप करता है तो पूरे जिस्म को सप्लाई भेजता है। अब दोस्तों को थोड़ा सा तफसीलन बताना चाहता हूँ। जब फेफड़ों से खून निकलता है दिल की तरफ पहुँच पाता है, उस वक्त जो रीडिंग होती है, क्योंकि वहाँ से रेशो हमारी ब्लड प्रेशर की काउंट की जाती है। मज़ीद अब हम ब्लड डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में जानेंगे। ब्लड डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह होता है, क्योंकि जब हमारा जिस्म से दिल जब खून पंप करता है तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में खून पहुंचता है। तो किस तरह हम जानेंगे कि हमारे जिस्म के किस तरह और किस लेवल की बेस पर हमारा खून ट्रांसफ़र होता है, इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल जानेंगे। दिल जब पंप करता है खून बाहर की तरफ आना शुरू हो जाता है, यानी दूसरे आर्गन को सप्लाई देने के लिए आर्टरीज का काम होता है। इस तरह दिल और दूसरे अज़ा को इनके दरमियान आर्टरीज काम करती हैं। इस तरह दोस्तों यही आर्टरीज कैपिलरीज बनाती हैं, फिर कैपिलरीज की भी ब्रांचेस होती हैं। इस तरह डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती हैं ब्लड ट्रांसफ़र करने के लिए। इस तरह हम कह सकते हैं ब्लड ट्रांसफ़र करने के लिए आर्टरीज और वेन्स यानी कैपिलरीज का होना बहुत ज़रूरी है। मज़ीद अब हम इसकी वर्किंग की बात करते हैं। जब दिल से ब्लड निकलता है उस वक्त 120 मिलीमीटर ऑफ मरकरी होता है, जिसे आम तौर पर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी कहते हैं। इसे आम ज़बान में या लोकल ज़बान में भी ज़्यादा ब्लड प्रेशर भी कहते हैं। जब खून आर्गन तक पहुंच पाता है, जब दोबारा फिर दिल की तरफ आता है, उसे डायसिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, जिसकी रेशो 80 मिलीमीटर ऑफ मरकरी होगी। इसे आम ज़बान में या लोकल ज़बान में लो ब्लड प्रेशर भी कहते हैं। मज़ीद दोस्तों, जब हमारे दिल से ब्लड निकलता है उस वक्त ब्लड प्रेशर की वैल्यू ज़्यादा होगी। इस तरह धीरे धीरे जब आर्गन तक किसी अज़ा तक खून पहुंचता है तो उस वक्त ब्लड प्रेशर की वैल्यू कम हो जाएगी। इसकी मिसाल आपको पानी के पंप की देता हूँ। जितना करीब पानी आप इस्तेमाल करेंगे मोटर के साथ उतना ही प्रेशर ज़्यादा होगा है, क्योंकि जब हमारे दिल से ब्लड निकलता है तो उस वक्त रेशो ज़्यादा होती है। मज़ीद दोस्तों, अगर हार्ट बीट की मिकदार की बात की जाए 1 मिनट में 72 फ़ी मिनट होते हैं। इस तरह हम जब इसे डिवाइड करेंगे, हाफ सेकंड के लिए 120 मिलीमीटर ऑफ मरकरी रहेगा और दूसरे हाफ सेकंड के लिए 80 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। जी दोस्तों, अगर हाई ब्लड प्रेशर की मिकदार ज़्यादा हो जाए, यानी 120 मिलीमीटर ऑफ मरकरी से ज़्यादा हो जाए, 220 तक पहुंच जाए,
تو اس طرح دماغ کی رگ بھی پھٹ سکتی ہے اور اس طرح ہارٹ بھی فیل ہو سکتا ہے۔ اس طرح ہائی بلڈ پریشر کو بڑھنے سے بہت سے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ اس طرح ہم دوستو یوں کہہ سکتے ہیں بلڈ پریشر کی اگر ڈیفینیشن کی بات کی جائے، بلڈ پریشر وہ قوت ہے، وہ طاقت ہے جو خون نالیوں میں بہتے وقت نالیوں کی دیواروں کے خلاف لگاتا ہے، اسے بلڈ پریشر کہتے ہیں۔ اگر اس کی ٹائپس کی بات کی جائے 2 ٹائپس پر مشتمل ہے، سسٹولک بلڈ پریشر، نمبر 2 پر ڈائسٹولک بلڈ پریشر، جیسا کہ پہلے آپ کو میں بتا چکا ہوں۔ آج میں آپ دوستوں کو اس طرح بلڈ پریشر چیک کرتے وقت ان چیزوں پر خاص طور پر دھیان دینا چاہیے۔ نمبر 1 پر دوستو، مریض ذہنی طور پر ریلیکس ہونا چاہیے، نہ کہ ٹینشن ڈپریشن جو کہ بلڈ ریشو پر کافی اثر پڑتا ہے۔ نمبر 2 پر اعصابی پرابلم نہیں ہونا چاہیے، یعنی نیند کی حالت میں غشہ تاری۔ اس طرح ریڈنگ لیتے وقت کچھ مریضوں کے بازو میں سوزش ہوتی ہے جس کی وجہ سے ریڈنگ غلط ہو سکتی ہے۔ مزید اگر بات کی جائے نارمل افراد کا بلڈ پریشر 120 ملی میٹر آف مرکری ہوتا ہے۔ اگر ہائی بلڈ پریشر کی رینج زیادہ ہو جائے 120 سے ابو ہوگی۔ اگر ہائی بلڈ پریشر کی بجائے اگر لو بلڈ پریشر کا پیشنٹ ہوگا، لو بلڈ پریشر کی ریشو 60 ملی میٹر آف مرکری ہوگی۔ اس طرح ان کی ریشو یہ دیکھنے کو ملے گی، یہ بلڈ پریشر کم ہونے کی ریشو ہے۔ دوستو آپ کو چند ٹپس بتاتا ہوں جس کی وجہ سے آپ کا ہائی بلڈ پریشر ہو سکتا ہے۔ آئل اور فرائی آئٹم، نمبر 2 پر بازاری فاسٹ فوڈ آئٹم اور گھر میں ہائی پروٹین کی اشیاء کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ہفتے میں صرف ایک بار استعمال کریں تاکہ آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے۔ ہائی بلڈ پریشر کی بہت سی وجوہات ہیں۔ نمبر 1 پر دوستو، دل کی بیماری کی وجہ سے بھی ہائی بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، ہائی کولیسٹرول کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ذہنی ٹینشن اور سٹریس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، اور زیادہ میڈیسن استعمال کرنے کی وجہ سے بھی ہائی بلڈ پریشر کی مرض ہو سکتی ہے۔ اگر ہائی بلڈ پریشر ہمارا مسلسل رہے تو ہمارے جسم پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ نمبر 1 پر فالج بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 2 پر مریض کوما میں جا سکتا ہے۔ نمبر 3 پر مریض بے ہوش ہو سکتا ہے۔ نمبر 4 پر دوستو شدید سر میں درد، نظر کا ٹھیک نہ ہونا، یہ اس کی خاص علامات ہیں۔ مزید آپ کو یہ بتاتا جاؤں ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے دماغ کی رگ بھی پھٹ سکتی ہے۔ یہ تھی دوستو ہائی بلڈ پریشر کے نقصانات۔ اب میں آپ دوستوں کو لو بلڈ پریشر کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ لو بلڈ پریشر کن وجوہات کی وجہ سے ہوتا ہے؟ نمبر 1 پر نشہ آور اشیاء کا استعمال کرنا۔ جی دوستو، لو بلڈ پریشر ان وجوہات کی وجہ سے ہو سکتا ہے: جسم میں پانی اور نمکیات کی کمی کی وجہ سے، خون کی کمی کی وجہ سے، نشہ آور ادویات کے استعمال کرنے کی وجہ سے، پیشاب آور ادویات کا زیادہ استعمال کرنا۔ جن لوگوں کو پیشاب کا پرابلم ہوتا ہے وہ اکثر ادویات استعمال کرتے ہیں، ان کو بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے، کیونکہ نشہ آور ادویات مسلسل استعمال کرنے سے ہمارا بلڈ پریشر لو ہو سکتا ہے، اور کسی بھی وجہ سے ہمارے جسم سے اگر خون بہہ رہا ہو تو اس وجہ سے بھی بلڈ پریشر لو ہو سکتا ہے۔ اب ہم جانیں گے لو بلڈ پریشر کی وجہ سے ہمارے جسم پہ کون سے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ مریض خاص طور پر بے ہوش ہو سکتا ہے، طور پر گھبراہٹ، کمزوری جیسی کیفیت محسوس ہوگی، جسم نڈھال سست جیسا کیفیت ہوگا، اگر اس سے کوئی بات کی جائے چڑچڑا پن اور غصے میں بھی بات کر سکتا ہے۔ اگر آپ دوستوں کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔